अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, ये तो आप जानते हैं कि पाकिस्तान में खूबसूरत एक्टर्स की तादाद बहुत ज़्यादा है। आज हम आपको बताएंगे कि ऐसे कौन से ड्रामे हैं जो अपनी कहानी और कंटेंट से ज़्यादा एक्ट्रेस की खूबसूरती की वजह से मशहूर हुए। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज की वीडियो। मगर वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दे ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। दोस्तों, अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 10, कुर्बान। कुर्बान ड्रामा 2018 का ARY डिजिटल से नशर हुआ और मशहूर ड्रामा था। कुर्बान ड्रामे के मेन किरदार इकरा अजीज और बिलाल अब्बास थे। वैसे देखा जाए तो ये ड्रामा कुछ खास कहानी लिए हुए नहीं था। वही मोहब्बत की पुरानी कहानी जहां अमीर लड़की गरीब हीरो की खुददारी और वजह देखकर उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है। लेकिन ड्रामे की मशहूरी की वजह इकरा अजीज थी, जो एक खूबसूरत और वर्ल्ड स्टाइल अदाकारा हैं, और कुर्बान ड्रामे में उन्होंने अपनी खूबसूरती और परफॉर्मेंस से ड्रामे को कामयाब बनाया। कहानी में इकरा अजीज का किरदार अमीर लड़की हीर का है, जो वालिद की लाडली है, जिसे जमाल, जो कि एक गरीब लड़का और मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखने वाला होता है, उससे मोहब्बत हो जाती है। बाप ने हीर को सख्ती से जमाल से दूर रहने का कहा और ज़बरदस्ती उसकी शादी शाहमीर से करवा दी। जबकि इस ड्रामे का इख्तिताम भी बहुत जज्बाती सीन्स के साथ हुआ, जिसमें उन दोनों की मोहब्बत आखिर दम तक कायम रही। पूरे ड्रामे में इकरा अजीज अपनी एक्स्ट्रा खूबसूरती के साथ ही नजर आईं। नंबर 9, बिन रोए। बिन रोए हम टीवी पर 2015 में नशर होने वाला ड्रामा है, जिसमें पाकिस्तान की मशहूर सुपरस्टार माहिरा खान मेन किरदार अदा करती नजर आईं और उनके साथ हुमायूं सईद थे। जहां माहिरा खान हो, फिर नज़र उनकी खूबसूरती पर टिक जाती है। तो इस ड्रामे की 70% कामयाबी की वजह माहिरा खान की खूबसूरती और अदाकारी है। इस ड्रामे में वो मोहब्बत करने वाली मासूम लड़की का किरदार निभा रही हैं, जो अपने दोस्त और बहन की खातिर मोहब्बत को कुर्बान कर देती है। कहानी सबा और उसके कज़न इर्तज़ा की दोस्ती से शुरू हुई कि इर्तज़ा, जो सबा का कज़न है, वो सबा का बेहतरीन दोस्त भी है, जो उसका हर तरह से ख्याल रखता है। सबा उसके ख्याल और दोस्ती को मोहब्बत समझ बैठती है। इर्तज़ा हायर स्टडीज़ के लिए बाहर जा रहा है, तब सबा बहुत परेशान होती है, उसे जाने से रोकती है। वो बहुत से वादों के साथ चला जाता है। वापसी में वो सबा की बहन समन से मोहब्बत का ऐलान करता है, जो सबा को तोड़ कर रख देता है। मगर सबा फिर बहन और दोस्त की खुशी की खातिर खामोश रहकर उनकी खुशी में खुश रहने की कोशिश करती है। मगर फिर इर्तज़ा और समन की जिंदगी हादसे का शिकार हो जाती है। समन के दुनिया से चले जाने के बाद इर्तज़ा की शादी सबा से करवा दी जाती है। ड्रामे में माहिरा खान की उदासी ने उन्हें मजीद खूबसूरत बना दिया था। नंबर 8, ये दिल मेरा। सज्जल अली को कौन नहीं जानता। उनकी खूबसूरती भी उनकी अदाकारी की तरह मशहूर है। वैसे तो हर ड्रामे में उनकी खूबसूरती देखने के काबिल होती है, लेकिन ये दिल मेरा सज्जल अली अहद रजा मीर के साथ एक अलग ही लुक में नजर आईं, जिसमें उन्होंने ईना का किरदार निभाया। ड्रामे का कंटेंट अलबत्ता देखने के काबिल ज़रूर था, क्योंकि सस्पेंस से भरपूर थ्रिल स्टोरी थी। फिर भी ड्रामा सज्जल अली की वजह से ज़्यादा मशहूर हुआ। ईना बचपन में कुछ ड्रामा का शिकार है, जो ख्वाबों में भी डर जाती है। वो अपने बाप मीर फारूक की इंतहाई लाडली और इकलौती बेटी है, जिसकी जान उनमें बसती है। मगर माजी के गुनाह की सज़ा उनकी बेटी को मिलती है, जो इंतकाम की सूरत में अमान ईना को इस्तेमाल करता है, जिसके माँ बाप को 20 साल पहले मीर फारूक ने कत्ल कर दिया था। अमान अपनी शनाख्त छुपाकर ईना से शादी करता है और उसे मीर फारूक से दूर ले जाकर उन्हें तड़पाता है। घबराई सहमी मोहब्बत में धोखा खाई हुई अमान को इस रूप में देखकर मजीद खौफजदा हो जाती है। इस करैक्टर में सज्जल अली सबसे ज्यादा खूबसूरत नजर आई। नंबर 7, मेरे पास तुम हो। मेरे पास तुम हो की कहानी नजरअंदाज करने वाली तो नहीं थी, मगर इस ड्रामे की कामयाबी का क्रेडिट आयजा खान पर भी जाता है, जिन्होंने अपनी खूबसूरती और अदाकारी से इस ड्रामे की TRP बढ़ाई। आयजा खान अमूमन मासूम और बेचारियां पॉजिटिव रोल में नजर आती हैं, मगर कई साल बाद वो फिर से एक मनफी किरदार के साथ उभरी। आयजा खान इस ड्रामे में एक लालची औरत महविश का किरदार अदा कर रही हैं। महविश पैसों के लालच में अपने शौहर दानिश और बेटे को छोड़कर अमीर बिजनेसमैन के पास चली जाती है। ड्रामे के डायलॉग्स एक तरफ रखें तो आयजा खान ही सबसे ज्यादा स्क्रीन पर छाई रहीं और अपने नए लुक और स्टाइल की वजह से ड्रामे का मरकज बनी रहीं। हो सकता है अगर इस ड्रामे में आयजा की जगह कोई और होती तो ड्रामा इस तरह कामयाब ना होता, जितना आयजा की खूबसूरती और वर्ड स्टाइल की वजह से हुआ। नंबर 6, बागी। सबा कमर ना सिर्फ अच्छी अदाकारा हैं बल्कि खूबसूरत भी हैं। बागी की कहानी तो नहायत मकबूल हुई, मगर इस बात से हर कोई मुत्तफिक है कि इस किरदार को सबा कमर के अलावा कोई नहीं निभा सकता था।
باقی ڈرامے میں مین کردار فوزیہ کے بہت سے روپ دیکھنے کو ملے۔ اس کی زندگی جس طرح آگے بڑھتی گئی وہ بدلتی چلی گئی۔ پہلے گاؤں کی سیدھی سادھی لڑکی تھی جو ماڈلنگ اور مشہور ہونے کے خواب دیکھا کرتی تھی۔ ڈرامے میں فوزیہ کا کردار ایک خوبصورت لڑکی کا ہی تھا جسے صبا قمر نے خوبصورتی سے نبھایا اور وہ اس ڈرامے میں نہایت ہی خوبصورت نظر آئیں۔ فوزیہ جب عابد سے شادی کر کے دبئی شفٹ ہوتی ہے تب اس کا میک اوور ہوتا ہے اور وہ اسٹائلش سی لڑکی بن جاتی ہے۔ تب اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہوا۔ اس کے بعد جب وہ زندگی کے بہت سے مسائل کا سامنا کرتی ہے تب بھی اس کردار کو صبا قمر نے بخوبی نبھایا، جس کی وجہ سے یہ ڈرامہ بے حد مقبول ہوا اور صبا قمر کو اس کردار پر ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ نمبر 5، میرے قاتل میرے دلدار۔ میرے قاتل میرے دلدار میں مہوش حیات کی خوبصورتی اور اداکاری نظر آئی۔ 2009 کے اس ڈرامے میں مہوش حیات اس وقت کی نئی ابھرتی ہوئی اداکارہ تھیں اور اس ڈرامے میں ان کی خوبصورتی دیکھنے کے لائق تھی، جس کی وجہ سے وہ ڈرامے میں مرکز بنی رہیں۔ یہ کردار سادہ سی لڑکی کا تھا جو احسن خان سے محبت کرتی ہے۔ اسے عدنان صدیقی راستے میں دیکھ کر ہراس کرتا ہے۔ احسن خان سے مہوش حیات کی شادی کے بعد اسے لگتا ہے اس کی زندگی خوبصورت بن گئی، مگر ایسا نہ ہوا کیونکہ اسے ہراس کرنے والا شخص کوئی اور نہیں احسن خان کا بھائی نکلا۔ وہ اس محبت کی خوشی محسوس بھی نہ کر سکی کہ اپنے گھر میں ہی گھبرا کر رہنے لگی۔ آخرکار احسن کی پھپھو نے مل کر جو اپنی بیٹی سے شادی کروانا چاہتی تھی مہوش کو طلاق دلوانے میں کامیابی حاصل کی، جس کے بعد سادہ سی لڑکی کا ایک نیا روپ سامنے آیا جو انتقام کی صورت میں تھا۔ وہ اب عدنان صدیقی سے انتقام لینا چاہتی تھی۔ مہوش حیات کے ان دونوں کرداروں کو ڈرامے میں بہت پسند کیا گیا۔ نمبر 4، خاص ڈرامے میں صنم بلوچ کافی سال کے بعد سکرین پر نظر آئیں، جو ہم ٹی وی کا ڈرامہ 2019 کو نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ صنم بلوچ کی خوبصورتی اور سادگی کی وجہ سے ہی دیکھا گیا۔ کہانی کچھ خاص نہ تھی یا پھر کنکڑ ڈرامے کا ورژن تھی، لیکن ڈرامے کے کانٹینٹ سے زیادہ صنم بلوچ کی واپسی اور ان کی اداکاری کی وجہ سے اس ڈرامے کو پسند کیا گیا۔ خاص کی کہانی ایک پراعتماد لڑکی کے گرد گھومتی ہے جو اپنے کریئر کو لے کر سیریس ہے، آگے بڑھنا چاہتی ہے، مگر امان جو اسے پرپوز کرتا ہے اور اسے وعدہ کرتا ہے کہ وہ اس کے کریئر میں رکاوٹ نہیں بنے گا۔ وہ آخر لڑکی تھی، امان کی محبت نے اسے جھکا ہی لیا۔ اس طرح دونوں کی شادی ہو گئی، مگر صنم کو احساس ہوا کہ یہ محبت نہیں صرف ضد تھی، کیونکہ امان نے نہ صرف اپنے وعدوں کی خلاف ورزی کی بلکہ اسے تشدد کا نشانہ بھی بنانا تھا۔ صنم بلوچ نے جلد ہی اس رشتے سے خود کو آزاد کروا لیا، جس کے بعد اس کی شادی ہارون سے ہوئی جو واقعی اسے عزت اور محبت دیتا ہے، اس کی قدر کرتا ہے۔ نمبر 3، پہلی سی محبت۔ مایا علی ایک خوبصورت اداکارہ ہیں جو اسکرین پر کافی سال سے غائب تھیں اور فلموں میں ان تھی، مگر 2021 کے ڈرامے پہلی سی محبت میں سالوں بعد انہیں اسکرین میں شہریار منور کے ساتھ دیکھا گیا۔ پہلی سی محبت رومانوی کہانی جس میں جذباتی سین اور جذبات سے بھرپور تھی، لیکن اس میں مایا بہت خوبصورت نظر آئیں، جس وجہ سے ڈرامے کو مقبولیت حاصل ہوئی۔ نمبر 2، باندی۔ ایمن خان کئی سال سے اسکرین سے غائب رہیں، جن کی خوبصورتی اور اداکاری ڈرامہ انڈسٹری میں مشہور ہے۔ آخری ڈرامہ ان کا باندی تھا جس میں وہ اپنے شوہر منیب بٹ کے ساتھ نظر آئیں، مگر اس وقت وہ منگنی شدہ تھے۔ ایمن خان نے گاؤں کی لڑکی کا کردار نبھایا جو بالکل سادہ تھی، مگر ان کی سادگی بھی حسین تھی۔ ایمن خان کے اس لک کو بہت پسند کیا گیا۔ یہ کردار معصوم لڑکی کا تھا جسے گاؤں کا ذمہ دار ہراس کرتا ہے۔ ماں باپ اسے بچانے کی خاطر شہر میں ملازمہ کے طور پر بھیج دیتے ہیں، وہاں بھی اس پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے، مگر ان کے بیٹے منیب بٹ کو اس سے محبت ہو گئی۔ نمبر 1، دلربا۔ ہانیہ عامر جو آج کل میرے ہمسفر میں نظر آ رہی ہیں، اب وہ بہت خوبصورت لگ رہی ہیں، اداکاری بھی کردار کے لحاظ سے فٹ ہو گئی ہیں، مگر یہ ڈرامہ دلربا کی کہانی کچھ خاص نہیں تھی، بلکہ ایسی لڑکی کی کہانی تھی جو خوبصورت ہے اور اپنی خوبصورتی پر فخر کرتی ہے اور بہت سے لڑکوں کو اپنا گرویدہ بنا کے خوشی محسوس کرتی ہے، ان سے فائدہ اٹھاتی ہے۔ وہ اسے اپنا فائدہ سمجھتی ہے کیونکہ کم عمر نادان لڑکی ہے جو آگے جا کر اسے احساس ہوگا کہ اس نے سنگین غلطی کی۔ ہانیہ عامر اس ڈرامے میں مزید خوبصورت نظر آئیں کیونکہ یہ ڈرامہ خوبصورت لڑکی کو ہی ریپریزنٹ کر رہا تھا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔